मैं इत्तला दिए बगैर दुबई से पाकिस्तान आ गया ताकि घर वालों को सरप्राइज दूं, मगर घर में चचा की बेटी को अकेला देखकर मुझ पर शैतान हावी हो गया। मैंने उसकी इज्जत लूट ली और उसी वक्त वापसी की टिकट करवा कर दुबई आ गया। जब घर वाले वापस आए तो किसी ने उसकी बात पर यकीन न किया, बल्कि उसे बदकिरदार कहकर घर से निकाल दिया। वो बेचारी हामला हो गई थी। 3 साल बाद मैं अपनी शादी के लिए पाकिस्तान आया। मैं दूल्हा बनकर अपनी दुल्हन के साथ स्टेज पर बैठा था। मेरा तो कलेजा मुंह को आ गया जब एक पागल औरत ने मेरा मैं पिछले 3 साल से दुबई में काम कर रहा था। यहाँ मैं अपने एक दोस्त के कहने पर आया था और यहाँ मेरी जिंदगी एक मशीन की तरह चल रही थी। सुबह से शाम तक काम, फिर रात को कुछ देर घर वालों से फोन पर बात करता। मेरे घर में मेरे वालिदैन, मेरा भाई अली और मेरी बहन फरियाल थी, जबकि मेरी चच्ची भी हमारे साथ रहती थी। अम्मी और चच्ची में बहुत प्यार था। चच्ची की दोनों बेटियां जोया और किरण भी मुझसे बात करती। एक दिन कंपनी ने इजाफी शिफ्ट का ऑप्शन दिया। मैंने फौरन हाँ कर दी। दिन रात काम करके जिस्म थक जाता, लेकिन जब मैं घर वालों को पैसे भेजता और जब वो मुझे बताते कि हमने तुम्हारे भेजे हुए पैसों से नए कपड़े और जूते खरीदे हैं, उनके चेहरों की मुस्कुराहट देखकर मेरा दिल खुश हो जाता। मेरी सारी थकन उतर जाती। मैंने दुबई को अपनी दुनिया बना लिया था। ऐसी दुनिया जहां मैं सिर्फ और सिर्फ अरसलान था, न किसी का बेटा, न किसी का भाई और न ही किसी का मुजरिम। मैं यहीं पर खुश था। मैं वापस नहीं जाना चाहता था, लेकिन उन्हीं दिनों कंपनी ने तमाम वर्कर्स को 15 दिन की छुट्टी का ऐलान कर दिया। मेरे साथी खुशी से झूम रहे थे। वो सब ये छुट्टियां अपने घर वालों के साथ मनाने वापस जा रहे थे और मैं अकेला रह गया था। मगर फिर मैंने इरादा किया कि मैं बिना बताए वापस जाकर सब घर वालों को सरप्राइज दूंगा। मैंने बैग उठाया और दुबई से रवाना हो गया। जब जहाज लाहौर के एयरपोर्ट पर उतरा तो दिल की धड़कन तेज हो गई। बाहर आते ही वही गर्द आलूद फिजा, वही शोर, वही गलियों की बास जो 3 साल पहले छोड़कर आया था। टैक्सी ली और अपने मोहल्ले की तरफ रवाना हो गया। गाड़ी जूं ही हमारी गली में मुड़ी, दिल किसी अनजानी बेचैनी से भर गया। मैं सोच रहा था सब कैसा रद्द अमल देंगे। अम्मा शदीद रो देंगी, फरियाल भागती हुई गले लगेगी, किरण भी खुश होगी, शायद शरारती मुस्कुराहट के साथ पूछेगी अचानक कैसे आ गए। लेकिन जैसे ही घर के सामने टैक्सी रुकी, मंजर बिल्कुल मुख्तलिफ था। घर बिल्कुल सुनसान था। दरवाजा खुला हुआ था जैसे कोई जल्दी में निकला हो। मैंने बैग कंधे पर रखा और दरवाजे के अंदर कदम रखा। पूरे घर में सन्नाटा था। अम्मी, अब्बा, फरियाल, कोई जवाब न आया। मैंने ऊंची आवाज की, चच्ची, किरण कोई है घर में? एक लम्हे बाद ऊपर वाले कमरे से दरवाजा खुला और किरण नमूदार हुई। अरसलान भाई, आप पाकिस्तान? वो हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात के साथ दौड़ती हुई नीचे आई। सरप्राइज दिया ना? मैंने मुस्कुराते हुए कहा। आपने बताया ही नहीं। सब फुप्पो के बेटे की शादी पर गए हैं। वो सांस दरूस करते हुए बोली। मुझे भी जाना था, लेकिन कल मेरा पेपर है। अब्बू और ताया अब्बू शाम तक वापस आ जाएंगे, इसलिए मैं घर पर रुक गई। मैंने सर हिलाया और सोफे पर बैठ गया। बैग एक तरफ रख दिया। किरण ने मुस्कुराते हुए पूछा, जूस लाऊं आपके लिए या कुछ खाएंगे? नहीं, कुछ नहीं, बस तुम पास बैठो। वो थोड़ा झिझकी, लेकिन फिर हंसती हुई मेरे सामने वाले सोफे पर बैठ गई। मैंने एक लम्हे के लिए उसे देखा। 3 साल पहले जो जिद्दी शरारती बच्ची थी, अब जवान हो चुकी थी। कद निकल आया था, चेहरे की साख बदल चुकी थी, लेकिन वही मासूमियत, वही शफाफ आंखें। वो हंसती हुई बता रही थी, अम्मा ने आपके बारे में कई बार जिक्र किया। फरियाल आपको याद करके रोती भी है। और मैंने तो ख्वाब में भी आपको देखा था एक बार। क्या देखा था? मैंने हंसते हुए पूछा कि आप आए थे और सबको चॉकलेट दी थी, लेकिन मुझे सबसे बड़ी। वो बच्चों की तरह हंसी। मैं भी हंस दिया, लेकिन अंदर कुछ और ही हलचल थी। मेरी निगाहें उसके चेहरे पर जम गई थी। मैं उसे सुनता जा रहा था, मगर समझ कुछ नहीं आ रहा था। मेरी नजरें उसके हाथों पर रुकी, फिर उसके कपड़ों पर। वो सादा सी शलवार कमीज में थी, लेकिन कुछ तो था उसके अंदाज में। शैतान आहिस्ता आहिस्ता ज़हन पर कब्जा जमा रहा था। यही तो मौका है। घर खाली है, वो तन्हा है। मैंने अपना ध्यान झटकने की कोशिश की, लेकिन अंदर की आवाज बार बार लौट रही थी।
ارسلان بھائی میں کھانا نکالتی ہوں، آپ نے سفر سے آتے ہی کچھ نہیں کھایا، رکو بیٹھو ذرا میرے پاس۔ میں نے کہا یہی تو بیٹھی ہوں۔ وہ ہنسی نہیں، یہاں پاس۔ وہ جیسے کچھ نہ سمجھ پائی، اپنی وہی معصومیت لیے آ کر میرے قریب بیٹھ گئی۔ میرے دل کی دھڑکن بڑھ گئی تھی، ہاتھ خود بخود اس کی طرف بڑھا۔ کرن تم بہت بدل گئی ہو، سب کہتے ہیں۔ وہ حیران ہو کر بولی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا، وہ چونکی، فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کیا۔ کیا ہوا؟ میں نے آہستہ سے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس میں آپ کے لیے جوس لے کر آتی ہوں۔ وہ تیزی سے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ میں وہیں بیٹھا رہا، لیکن دماغ میں ایک شور تھا، ہر چیز دھندلا گئی تھی۔ وقت، رشتہ، عزت، سب میں جانتا تھا جو ہو رہا ہے وہ غلط ہے، لیکن اس لمحے میں نے اپنے ضمیر کی آواز سننا بند کر دیا تھا۔ کرن جوس لے کر آئی تو ہاتھ میں ٹرے کانپ رہی تھی۔ میں نے وہ ٹھنڈا گلاس لیا، ایک گھونٹ بھرا اور خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ کچن کی طرف پلٹنے لگی۔ میں نے آواز دی، کرن جی، کمرے میں جا رہی ہوں۔ ہاں، کل پیپر ہے نا، تھوڑا ریویژن کرنا ہے، وہ معصوم لہجے میں بولی۔ اچھا، میں نے مسکرا کر کہا، کسی چیز کی ضرورت ہو تو بلا لینا۔ ٹھیک ہے۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں کچھ لمحے وہیں بیٹھا رہا، اندر ایک عجیب سا اضطراب تھا، سوچنے اور روکنے کی صلاحیت جیسے ختم ہو چکی تھی۔ ذہن میں ایک ہی خیال گونج رہا تھا۔ قدم آہستہ آہستہ خود بخود اٹھنے لگے، ہاتھ دروازے کی طرف بڑھا، دھیرے سے کھولا۔ وہ کمرے میں بیٹھی تھی، کتاب کھولی ہوئی تھی، مگر آنکھیں صفحے پر نہیں تھی۔ شاید وہ کچھ محسوس کر چکی تھی، مجھے دیکھ کر چونکی۔ ارسلان بھائی، سب خیریت؟ میں نے دروازہ بند کر دیا اور اندر آ کر کھڑا ہو گیا۔ بس ایسے ہی دیکھنے آیا ہوں، تم پڑھ رہی ہو یا نہیں؟ جی بس پڑھ رہی تھی۔ وہ گھبراہٹ چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں آگے بڑھا، بیڈ کے کنارے بیٹھا۔ کرن تم واقعی بڑی ہو گئی ہو، اس نے آنکھیں نیچی کر لی۔ ارسلان بھائی، آپ کچھ عجیب باتیں کر رہے ہیں۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما، وہ فوراً پیچھے ہٹی۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ کچھ نہیں، بس تم سے بات کر رہا ہوں، میں نے دھیرے سے کہا۔ مجھے اچھا نہیں لگ رہا، پلیز باہر جائیں۔ ڈر کیوں رہی ہو؟ میں نے نرمی سے اس کے قریب ہوتے ہوئے کہا۔ آپ میرے بھائی ہیں۔ وہ چیخ پڑی، مجھے چھوڑ دیں۔ میں نے اس کی بات کو نظر انداز کیا۔ وہ بیڈ سے اٹھنے لگی، میں نے بازو سے پکڑ کر اسے روکا۔ وہ جھٹکے دینے لگی۔ ارسلان بھائی، خدا کے واسطے مجھے جانے دیں، بس ایک لمحہ، صرف ایک نہیں۔ وہ زور سے بولی، یہ غلط ہے، بہت غلط، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ میں نے اسے دیوار کی طرف دھکیلا اور اس کی چیخ گلے میں دب گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، جسم کانپ رہا تھا، آواز رند گئی تھی۔ میں آپ کی بہن ہوں، خدا کا واسطہ بس اب کچھ مت بولو، میں نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑ کر گڑ گڑائی، مت کریں پلیز، میں ماں سے وعدہ کر کے آئی ہوں کہ پیپر دوں گی، پلیز۔ میں نے اسے دیوار سے لگایا اور اس کی چیخیں خاموش کر دی۔ لمحے میں انسان نہیں درندہ بن گیا تھا میں۔ جب سب کچھ ختم ہو چکا تھا، وہ زمین پر بیٹھی ہچکیاں لے رہی تھی، آنکھوں سے آنسو روا تھے، ہاتھوں میں کپ کپاہٹ اور زبان پر صرف ایک لفظ، کیوں؟ میں خاموشی سے کھڑا رہا، ایک لمحے کے لیے دل کانپا، لیکن فوراً خود کو سنبھالا، بیگ اٹھایا، دروازہ کھولا اور قدم باہر رکھے۔ اس کی آواز پیچھے سے آئی، روتے ہوئے، آپ کو کیا لگتا ہے میں چپ رہوں گی؟ میں پلٹا نہیں، صرف اتنا کہا، سب مانیں گے تمہاری بات، کوئی یقین کرے گا؟ اس نے کچھ نہیں کہا، بس پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ میں گھر سے سڑک پر نکلا اور تیز تیز قدموں سے اس گلی کو پیچھے چھوڑ دیا۔ کسی کو خبر نہ ہوئی کہ میں آیا تھا، نہ یہ کہ میں کیا چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ رات کو کراچی پہنچا۔ کراچی پہنچتے ہی میں نے موبائل بند کر دیا، کسی کا فون نہ آئے، نہ کوئی سوال ہو۔ ایک پرانا دوست سلمان میرے انتظار میں تھا۔ کیا بات ہے یار، اتنی جلدی پاکستان آ گئے؟ بس یار، کمپنی نے اچانک چھٹی دی، دل کیا آ گیا، زیادہ دن نہیں رکوں گا۔ ہم دونوں اس رات ایک چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ سلمان نے باتوں ہی باتوں میں پوچھا، لاہور کیوں نہیں گئے؟ نہیں یار، وقت ہی نہیں تھا، واپسی کی جلدی ہے، بس تجھ سے ملنا تھا۔ وہ قائل ہو گیا۔ ہم نے پرانی باتیں کی، کالج کے قصے، وہ سب دن جب زندگی ہلکی پھلکی محسوس ہوتی تھی۔ اگلی صبح میں نے آنکھ کھولی تو دل میں کسی قسم کی گھٹن نہیں تھی،
कुछ ना सोचा, ना ही किसी मंजर ने मुझे परेशान किया। बस एक ठहराव था, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मैंने सलमान से कहा, एयरपोर्ट छोड़ देगा, कल ही तो आया है, आज वापस बस वापसी जरूरी है। कराची एयरपोर्ट से दुबई की परवाज ली और वापसी पर भी वैसे ही खामोशी थी जैसे आते वक्त थी। जहाज में बैठे बैठे एक लम्हे के लिए दिल में ख्याल आया, क्या कर बैठा हूँ, लेकिन अगले ही लम्हे जहन ने दबा दिया, किसी को पता नहीं, सब कुछ ठीक है, जो देखने वाला होता है वो भी नहीं था। जब दुबई पहुंचा तो हर चीज मामूल के मुताबिक चल रही थी। कंपनी का ड्राइवर लेने आ गया, वही कमरा, वही बेड, वही साथी, सब अपनी दुनिया में मसरूफ थे। मैंने बैग रखा और फौरन मोबाइल ऑन किया। अम्मी का मैसेज था, बेटा अगली बार जब भी आना हो तो पहले बता देना। मैं चौंका तो किरण ने बताया है, फोन किया। अम्मी ने उठाया, कहाँ हो तुम, खैरियत? जी अम्मी, दुबई आ गया हूँ। किरण पागलों की तरह रो रही थी, कह रही थी अरसलान भाई पाकिस्तान आए थे। सबने समझाया, तुम तो आए ही नहीं, हमने भी यही कहा कि शायद कोई ख्वाब देख लिया हो। मैंने हल्की आवाज में कहा, अम्मी वो बस जज्बाती हो गई होगी। मैंने भी यही सोचा। फोन बंद किया, दिल मुतमईन था। किरण कुछ बोली जरूर, लेकिन किसी ने यकीन नहीं किया। मुझे खतरा महसूस नहीं हो रहा था। दिन मामूल पर आ गए, काम पर जाने लगा, कुछ इजाफी शिफ्टें ली ताकि जहन मसरूफ रहे। एक दिन कमरे में सब दोस्त बैठे बातें कर रहे थे, यार तू अगली बार कब जा रहा है? मैंने कहा, अभी तो 3 साल का और प्लान है, यहाँ कमाई है, सुकून है। किसी ने कहा, तू घरेलू बंदा नहीं लगता, बीवी बच्चे हों तो इंसान बार बार जाता है। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, अभी तो ऐसे किसी झंझट में नहीं पड़ा। अंदर से मुतमईन था, ऐसा लग रहा था जैसे मैं किसी बड़े खतरे से बच निकला हूँ। चंद दिन बाद अम्मा की कॉल आई, अरसलान किरण ठीक नहीं लग रही, खामोश रहने लगी है, तुमसे बात करेगी, जी करवा दे। लेकिन किरण ने फोन नहीं लिया। अम्मी ने कहा, कह रही थी कुछ नहीं बोलना, बस आपका नाम लेकर रो रही थी। मैंने हंसते हुए कहा, अम्मी उसका कोई वहम होगा। अम्मी ने थोड़े तवक्कुफ से कहा, हाँ शायद, खैर तुम ख्याल रखो अपना। फोन बंद हुआ। मैंने गहरी सांस ली। अब मुझे यकीन हो चुका था कि मैं महफूज हूँ। किरण की बात कोई नहीं सुनेगा। सब मुझे वही अरसलान समझते हैं जो 3 साल से घर वालों के लिए मेहनत कर रहा है। एक दिन ऑफिस से वापस आया, बिस्तर पर लेटा, आंखें बंद की, कोई ख्वाब नहीं, कोई याद नहीं, सिर्फ सन्नाटा। और यही सन्नाटा मेरे लिए सुकून बन चुका था। कई हफ्ते गुजर गए और सब कुछ अपनी जगह पर चलता रहा। दुबई में वक्त की रफ्तार तेज थी, काम, नींद, फोन और फिर काम। कभी कभार रात को अम्मा की कॉल आती, कभी फरियाल की मुस्कुराहट वीडियो पर नजर आती, कभी अब्बा का सख्त लहजा सुनने को मिलता। लेकिन एक आवाज खामोश थी, वो आवाज जिसे मैं सुनना नहीं चाहता था, किरण। शुरू में जब अम्मा ने बताया था कि किरण कुछ बोल नहीं रही, मैंने सुख का सांस लिया था। दिन गुजरते गए और उसकी खामोशी मेरे हक में बदलती गई। एक दिन अम्मा ने फोन किया, अरसलान पता नहीं किरण को क्या हो गया है, चुप रहती है, न हंसती है, न किसी से बात करती है। मैंने सर्द लहजे में कहा, अम्मी हो सकता है दबाव में हो, इम्तिहान थे ना उसके, लेकिन इम्तिहान तो खत्म हो गए। अम्मा ने आहिस्ता से कहा, उसकी आंखों में कुछ है, जैसे अंदर से खाली हो गई हो। आप फिक्र ना करें, वक्त के साथ ठीक हो जाएगी। अम्मी ने इस बात में कुछ कहा और बात वहीं खत्म हो गई, मेरे लिए भी वहीं खत्म हो गई। अब मुझे यकीन हो चुका था कि किरण कुछ नहीं बोलेगी, उसकी खामोशी ही मेरे लिए सबसे बड़ी जमानत थी। मैंने दोबारा कभी उसके बारे में नहीं सोचा। कंपनी ने एक नया प्रोजेक्ट दिया, दबाव बढ़ गया, तवज्जो उधर लग गई। शाम को जब सब दोस्त हंसी मजाक करते, मैं भी साथ हंसता। अंदर की घुटन जैसे दब चुकी थी। फिर एक रात जब मैं वापस आया तो कमरे में मोबाइल पर 3 मिस्ड कॉल थी, अम्मी की और एक अब्बा की। फोन उठाया, अम्मा की आवाज में इस्तराब था, अरसलान फौरन बात करो अब्बा से। अब्बा ने फोन लिया, बेटा किरण की तबीयत बहुत खराब है, डॉक्टर को दिखाया है। मैंने परेशानी जाहिर करते हुए पूछा, क्या हुआ? कुछ अजीब बात कह रहा है डॉक्टर, वो कह रहा है किरण हामला है। मेरे हाथ से फोन तकरीबन गिर गया। क्या? हाँ। वो तो कुछ बता ही नहीं रही, खामोश है, ना कुछ बोलती है, ना जवाब देती है, माँ बाप का सामना भी नहीं कर रही।
میرے اندر کچھ ٹوٹا لیکن چہرے پر کچھ ظاہر نہیں ہونے دیا۔ ابا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے حیرت زدہ لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ ہم سب پریشان ہیں۔ وہ کچھ نہیں بتا رہی کہ کس کا بچہ ہے، کیا ہوا، کب ہوا۔ میں نے سانس کھینچی اور نرم لہجے میں کہا، ابا یہ تو بہت عجیب بات ہے، اس لیے تمہیں فون کیا، سوچا شاید تمہیں پتا ہو۔ کچھ نہیں ابا، مجھے کچھ بھی نہیں معلوم۔ میں نے فون بند کیا اور خاموشی سے دیوار کو گھورتا رہا۔ دماغ میں شور تھا لیکن چہرے پر سناٹا۔ کمرے کے باقی لوگ گپ شپ میں مصروف تھے۔ کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ میرے اندر کیا طوفان چل رہا ہے۔ اگلی صبح کام پر جانا مشکل تھا لیکن گیا۔ چہرے پر ویسی ہی روٹین والا تاثر، کوئی خاص فرق نہیں، صرف دل میں ایک سوال گونج رہا تھا کہ اب بھی وہ چپ رہے گی۔ 2 دن بعد امی کی دوبارہ کال آئی، ارسلان کرن کی حالت مزید خراب ہے، کچھ بتاتی نہیں، بس روتی ہے، کہتی ہے میں نے کچھ نہیں کیا، وہ خود آیا تھا۔ میرے دل میں ہلکی سی کپ کپی دوڑی۔ امی یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہم سب پریشان ہیں۔ ارے وہ تو تمہارا نام لے رہی تھی لیکن ہمیں یقین نہیں آیا، ہم نے تو اسے ڈانٹ دیا۔ کیا مطلب؟ میرا نام؟ میں نے آواز کو دھیما رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں کہہ رہی تھی ارسلان بھائی آئے تھے لیکن سب کو معلوم ہے تم تو آئے ہی نہیں تھے۔ ہم نے اسے سمجھایا کہ بسم اللہ خواب دیکھا ہوگا۔ امی یہ لڑکی پاگل ہو گئی ہے کیا؟ ہاں بیٹا لگتا تو ایسا ہی ہے، تم بس دعا کرو اللہ ہدایت دے اسے۔ فون بند ہوا اور میں نے سکون سے آنکھیں بند کر لی۔ اندر سے خوف آ رہا تھا لیکن ایک پہلو سے دل مطمئن تھا، کوئی میری بات پر یقین نہیں کرے گا۔ کرن خاموش تھی اور دنیا کو اس کی خاموشی پاگل پن لگ رہی تھی۔ میرے لیے یہی سب سے بڑا پردہ تھا، ایک ایسا پردہ جسے چاک کرنے والا بھی شاید خود ہار چکا تھا۔ کرن کا نام جب پہلے بار میرے سامنے ابا کی زبان سے نکلا تو میرے اندر ایک لمحے کو خوف دوڑا، لیکن جیسے ہی ان کے الفاظ مکمل ہوئے میں نے فوراً رد عمل دینے کی مشق کی جو پہلے ہی دل میں تیار کر رکھی تھی۔ ارسلان وہ بار بار تمہارا نام لے رہی ہے، کہتی ہے تم ہی آئے تھے۔ میں نے فوراً بات کاٹ دی۔ ابا خدا کا خوف کریں، آپ کو واقعی لگتا ہے کہ میں ایسا کچھ کر سکتا ہوں؟ کچھ لمحے کی خاموشی رہی، پھر ابا کی آواز بھاری ہو گئی، مجھے یقین ہے بیٹا تو ایسا نہیں کر سکتا، پر وہ بار بار یہی بول رہی ہے، خود پر ہاتھ مارتی ہے، روتی ہے، پاگل ہو گئی ہے۔ ابا میں تو 3 سال سے دبئی میں ہوں، کسی نے آتے جاتے دیکھا؟ کوئی ثبوت ہے؟ ابا خاموش ہو گئے، شاید اپنے اندر الجھ گئے۔ میں نے اسی لمحے دوسرا وار کیا، مجھے لگتا ہے ابا وہ کسی اور کے چکر میں پڑ گئی ہے اور اب جب معاملہ بگڑ گیا ہے تو میرا نام لے رہی ہے تاکہ سب اسے معصوم سمجھے۔ فون بند ہونے کے بعد میں نے ایک گہری سانس لی۔ جھوٹ بولنے میں مجھے اب مہارت ہو چکی تھی، ضمیر کی جگہ دفاعی جملے بیٹھ چکے تھے۔ چند دن بعد اماں نے کال کی، ارسلان اب تو حد ہو گئی ہے، کرن کہتی ہے اس کا بچہ تمہارا ہے۔ امی میں نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ میں اتنا گر سکتا ہوں؟ نہیں بیٹا، پر وہ تو بس تمہارا ہی نام لے رہی ہے۔ امی وہ اپنی غلطی چھپانے کے لیے مجھے گھسیٹ رہی ہے، وہ تو اب شاید کسی اور کے ساتھ۔ بس کرو ارسلان۔ اماں کی آواز سخت ہو گئی، ایسی بات زبان پر نہ لاؤ، لیکن سچ یہ ہے کہ اب ہم محلے میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ اسی دن شام کو گھر والوں نے فیصلہ کر لیا، کرن کو بلایا گیا، وہ چپ چاپ بیٹھی تھی، گود میں ہاتھ رکھے، نظر زمین پر۔ ابا چچا اماں چچی سب جمع تھے۔ چچا نے پوچھا سچ بتا کیا ہوا کرن؟ کرن نے نم آنکھوں سے صرف ایک بات کہی، ارسلان بھائی آئے تھے اسی دن، کسی کو بتایا نہیں تھا۔ ابا غصے سے بولے، تجھے شرم نہیں آئی؟ وہ تو 3 سال سے باہر ہے، پھر بھی یہی جھوٹ۔ کرن نے نظریں اٹھائیں، کچھ کہنا چاہا لیکن چچی بیچ میں بول پڑی، ہمیں کسی گنہگار کی صفائی نہیں سننی، اگر تجھ پر ذرا بھی شرم ہے تو بتا دے اصل قصہ کیا ہے۔ کرن کی خاموشی پھر لوٹ آئی، وہ بولی، میں نے جھوٹ نہیں کہا۔ ابا اٹھے اور غصے سے باہر نکل گئے، گھر میں سناٹا چھا گیا۔ اسی رات فیصلہ ہوا کہ کرن اب اس گھر میں نہیں رہ سکتی۔ وہ عزت جس کا دعویٰ یہ خاندان کرتا تھا اب ایک نام نہاد گناہ سے داغدار ہو چکی تھی۔ 2 دن بعد محلے کی ایک بوڑھی عورت کے ساتھ کرن کو بھیج دیا گیا۔ اماں نے سرد لہجے میں کہا، جہاں تیرا جی چاہے جا،
لیکن اب اس دہلیز پر قدم مت رکھنا۔ کرن نے ایک بار بھی نظریں نہیں اٹھائیں، اس نے صرف اپنے کپڑے لیے اور چپ چاپ گھر سے نکل گئی۔ میں نے جب یہ سنا تو دل میں عجب سکون اترا، ایک خطرہ ٹل گیا تھا۔ جس سچ نے میرے سارے وجود کو ہلا دینا تھا، وہ سچ اب سڑکوں پر دھتکارا گیا تھا۔ اسی دن رات کو اماں نے فون کیا، ارسلان جو لڑکی خاندان کی عزت کا خیال نہ کرے وہ کسی کے لائق نہیں ہوتی۔ امی آپ فکر نہ کریں، اللہ انصاف کرے گا۔ میں نے اس جملے پر خود ہنسی روکی۔ چند دن بعد میں نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ دیکھی، کسی پرانی کلاس فیلو نے لکھا تھا، کچھ لوگ بظاہر شریف لگتے ہیں لیکن اندر سے درندے ہوتے ہیں۔ میں نے فوراً بلاک کر دیا، نہ جانے وہ کرن کے بارے میں تھی یا میرے جیسے کسی اور کے لیے۔ وقت گزرتا گیا اور میں نے اپنے جھوٹ کا ایسا جال بن لیا کہ خود بھی سچ سمجھنے لگا۔ میرے لیے کرن بس ایک خاموش سایہ بن چکی تھی جسے اندھیرے میں دھکیل دیا گیا ہو اور میں روشنی میں محفوظ تھا۔ کرن کو گھر سے نکالے کئی مہینے گزر چکے تھے، اس کی طرف سے اب کوئی آواز کوئی پیغام نہیں آتا تھا۔ خاندان میں جیسے اس کا نام لینا بھی گناہ سمجھا جانے لگا تھا۔ کسی نے نہ پوچھا نہ یاد کیا، وہ ایک ایسا صفحہ تھا جسے سب نے بیک وقت پھاڑ کر پھینک دیا۔ میں دبئی میں مصروف تھا، زندگی کی رفتار اور دباؤ نے باقی سب کچھ دبا دیا تھا۔ گھر والوں سے رابطے میں تھا اور وہ مجھ پر پہلے ہی سے زیادہ اعتبار کرنے لگے تھے۔ پھر ایک دن اماں نے ویڈیو کال کی، ان کے چہرے پر غیر معمولی خوشی تھی۔ ارسلان، تیری پھپھو کی بیٹی ہے نا سائرہ، ہم نے اس کے ساتھ تیری بات طے کر دی ہے۔ میں نے مصنوعی حیرت سے کہا، اچھا اتنی جلدی؟ ہاں بیٹا، اب وقت ہے، تو 3 سال سے باہر ہے، اب ایک ٹھکانہ ہونا چاہیے۔ امی کی خوشی میں ہی میری خوشی ہے۔ اسی لمحے ابا نے فون کیا، تیری ماں نے سب سنبھال لیا ہے، اگلے سال کی چھٹیاں لے اور پاکستان آ جا، رخصتی وہیں سے ہوگی۔ میں نے کہا جی بہتر، میں ترتیب دے لوں گا۔ منگنی کی رسم بھی میرے بغیر طے پا گئی۔ گھر میں سب خوش تھے۔ اماں نے تصاویر بھیجی، سائرہ مسکرا رہی تھی، زیورات پہنے شرما رہی تھی، سب کچھ نارمل لگ رہا تھا۔ میں نے کسی تصویر پر غور نہیں کیا، نہ سائرہ کی آنکھوں میں نہ کسی کے تبصرے میں کوئی دلچسپی تھی۔ میرے لیے یہ سب ایک نیا باب تھا، پرانا سب ختم ہو چکا تھا۔ میری سوچ کے مطابق ادھر دبئی میں 3 سال مزید گزر گئے۔ اب میں قدرے مستحکم ہو چکا تھا، کمپنی نے مجھے سینئر پوزیشن دے دی تھی، آمدنی بہتر ہو گئی تھی، خاندان کی نظروں میں میرا مقام اور بڑھ گیا تھا۔ اماں کبھی کبھار کہتی، ارسلان سائرہ انتظار کر رہی ہے، میں بس اتنا کہتا، بس اب کی بار واپس آیا تو رخصتی ہوگی۔ پھر آخرکار وہ سب آ ہی گیا۔ میں نے اپنی واپسی کی تاریخ طے کر لی، ٹکٹ لی، کمپنی سے باضابطہ چھٹی منظور کرائی اور گھر والوں کو اطلاع دے دی۔ جہاز میں بیٹھے بیٹھے میں سوچ رہا تھا، یہ وہی ملک ہے جہاں ایک وقت میں خود کو بچانے کے لیے جھوٹ کے پردے بچھائے تھے۔ اب اسی جگہ واپس جا رہا ہوں، مگر ایک نئے کردار کے ساتھ، دلہا بننے کے لیے۔ لاہور ایئرپورٹ پر اترتے ہی چہروں پر وہی پرانے رنگ دکھائی دیے۔ اماں گلے لگی، فریال نے شور مچایا اور ابا نے کندھے پر ہاتھ رکھا، اب کی بار تو اپنے گھر کا ہو جائے گا۔ میں خاموشی سے مسکرایا۔ یہی لوگ تھے جنہوں نے میرے سچ پر نہیں، میرے جھوٹ پر آنکھیں بند کر کے یقین کیا تھا۔ یہی وہ پردے دار تھے جن کے لیے حقیقت کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ شادی میں چند دن باقی تھے، گھر کی گلیاں سجی ہوئی تھیں، لڑکیوں کے کہکے، مہندی کی خوشبو اور بازاروں کے چکر، سب کچھ عام سا لگ رہا تھا، لیکن میرے اندر عجیب سا سناٹا تھا۔ ایک شام میں بازار گیا، شادی کا سوٹ لینا تھا، گاڑی ایک سنسان گلی میں رکی، میں نے پیدل آگے بڑھنے کا سوچا، راستے میں ایک چھوٹا بچہ بھاگتا ہوا آیا اور میری انگلی تھام لی، انکل روٹی لا دو نا۔ میں چونکا، بچہ ننگے پاؤں تھا، بدن پر ایک چھوٹی نکر قمیض نہیں تھی، سردی بھی کچھ کم نہ تھی، وہ تھر تھر کانپ رہا تھا۔ میں نے نظریں جھکائیں اور بچے کا چہرہ دیکھا، ایک لمحے کو جیسے دنیا تھم گئی ہو۔ وہ چہرہ، وہ میری آنکھوں جیسا تھا۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو گئی۔ کچھ قدم دور ایک بوسیدہ حال عورت کھڑی تھی، سر پر پھٹا ہوا دوپٹہ، آنکھوں میں ویرانی، وجود میں کمزوری، وہ مجھے تک رہی تھی۔ میری نگاہ جیسے وہیں جم گئی، وہ کرن تھی۔ میں نے دوبارہ بچے کی طرف دیکھا، پھر کرن کی طرف، وقت جیسے پلٹ آیا تھا۔ کرن نے بچے کا ہاتھ پکڑا، آؤ یہاں سے چلیں، جن کے دل سڑ چکے ہوں
वो भूख भी नहीं समझ सकते। वो तेजी से पलट गई। मैं वहीं खड़ा रह गया, कपकपाता, सकते में, जैसे जमीन ने पहली बार मेरा झूठ मेरे सामने कर दिया हो। शादी के बैनर लग रहे थे, लेकिन मेरे अंदर कुछ टूट चुका था। गलियों में वो बच्चा घूम रहा था जिसका बाप मैं था, और मैं उसी लम्हे सिर्फ एक गुनहगार नहीं, एक बुज़दिल भी था। मैं वहीं खड़ा रह गया था, सड़क के किनारे एक शोर मचाते बाजार के बीच, लेकिन मेरे इर्द गिर्द जैसे हर आवाज बंद हो गई हो। वो बच्चा, उसकी आंखें, उसका माथा, वो आबरू की बनावट, जैसे आईने में खुद को बचपन में देख रहा हूँ। मेरी उंगली छोड़कर वो जा चुका था, लेकिन मेरा हाथ अभी तक वैसे ही झुका हुआ था, साकित। मैंने गर्दन घुमाई, नजरें दौड़ाई, लेकिन वो औरत किरण भीड़ में कहीं गुम हो चुकी थी। मेरे कदम बेअख्तियार आगे बढ़े। मैंने दुकानों के पीछे देखा, नुकड़ों पर नजर दौड़ाई, एक खस्ता हाल गली में कदम रखा। वहां कुछ झुग्गियां थीं, कुछ बच्चे खेल रहे थे, कचरे के ढेर पर एक बिल्ली रोटी का टुकड़ा घसीट रही थी। फिर वही बच्चा नजर आया, झोंपड़ी के दरवाजे पर खड़ा, अंदर झांक रहा था। मैं आहिस्ता से नजदीक गया। किरण अंदर बैठी थी, एक पुराना कंबल ओढ़े, लकड़ी की एक पेटी के पास, जैसे चूल्हा जलाने की कोशिश कर रही हो। एक झटके से लकड़ियां गिर गईं और वो थकी हुई सांस के साथ सर झुकाकर बैठ गई। अम्मी, आज कुछ नहीं मिला। बच्चे की आवाज आई, पानी पी लो, सो जाओ, कल कुछ और कर लेंगे। किरण की आवाज खुश्क थी, जैसे हलक में रेत भरी हो। मेरे कदम पीछे हट गए। मैं दीवार के साथ लगकर खड़ा हो गया। हाथ पसीने से भीग गए थे, दिल जोर जोर से धड़क रहा था, लेकिन अब ये कोई खौफ नहीं था। ये वही चीज थी जिसे मैं बरसों दबाता रहा था, जमीर। जहन में वो रात लौट आई जब मैंने उसका हाथ पकड़ा था, जब वो रो रही थी, जब उसकी आंखों में इल्तिजा थी, और मैंने वो सब कुचल दिया था। ये बच्चा मेरा है, मैंने दिल में कहा, लेकिन जुबान पर कुछ ना आया। उसी लम्हे किरण बाहर आई। उसकी निगाहें चंद लम्हों के लिए इधर उधर भटकी, फिर मुझ पर ठहर गई। हम दोनों आमने सामने थे। मेरे लिए वो लम्हा जैसे किसी अदालत में पेशी हो, लेकिन उसकी आंखों में कोई सवाल नहीं था, कोई इल्तजा नहीं, कोई हैरत नहीं, सिर्फ नफरत थी। मैंने आहिस्ता से कहा, किरण। वो करीब आई, बच्चे को अपने पीछे किया, और बगैर किसी तासुर के बोली, क्या लेने आए हो यहाँ, और क्या बर्बाद करना है मुझे? कुछ बात करनी है। मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं बचा, ना अल्फाज, ना आंखें। तुम जा सकते हो। ये बच्चा, मैंने कहना शुरू किया, चुप रहो, ये मेरा है, सिर्फ मेरा, और तुम जैसे गंदे वजूद से इसका कोई ताल्लुक नहीं। किरण, मैंने बहुत बुरा किया, मैं मानता हूँ। मानने से क्या होगा? वो लम्हा वापस आ जाएगा। मेरी जिंदगी, मेरी इज्जत, मेरा सुकून, सब। मैंने नजरें झुका ली, कुछ लम्हे खामोश रही, फिर मैं बोला, मैं चाहता हूँ कि तुम वापस घर चलो, घर चलो। मैं सबको सच बताऊंगा, और फिर वही लोग जो मेरे आंसू पर हंसते थे, वो अब तुम्हारी बात पर यकीन करेंगे। किरण, मैं शर्मिंदा हूँ। नहीं हो, अगर होते तो इतने साल बाद नहीं आते। जब तुमने बच्चे जैसा चेहरा देखा, तब जागे हो। तुम्हारा जमीर भी खुद गर्ज है। उसके अल्फाज जहर थे, मगर वही मेरी आंखें खोल रहे थे। बच्चा मेरे पीछे छुप गया। किरण ने उसे बाजू से पकड़ा और झोंपड़ी की तरफ ले गई। ये मत सोचना कि तुम्हारी मौजूदगी मेरे लिए कुछ मायने रखती है। अब अगर दोबारा इस तरफ आए तो शायद मैं खामोश ना रहूं। दरवाजा बंद हुआ और मैं वहीं खड़ा रह गया। आसमान पर धूप मांद पड़ चुकी थी। मैं बाजार की तरफ लौटा, लेकिन दिल अब वो नहीं रहा था जो सुबह घर से निकला था। मेरे कंधों पर अब सिर्फ शादी का कुर्ता नहीं था, एक ऐसा जुर्म भी था जिसकी सजा शायद पूरी जिंदगी काफी ना होती। अगली सुबह मैं दोबारा उसी गली में लौट गया। रात भर नींद नहीं आई थी। हर बार आंख बंद करता तो किरण का चेहरा नजर आता। वो धुतकारती हुई नजरों से मुझे देखती, और बच्चा, मेरे अंदर कोई चीज बार बार चीखती, अब देर नहीं होनी चाहिए। झोंपड़ी के बाहर वही खामोशी थी। बच्चे की आवाज भी सुनाई नहीं दी, शायद वो अभी सो रहा था। मैंने आहिस्ता से दरवाजे के करीब जाकर आवाज दी, किरण, सिर्फ एक बार बात सुन लो। कोई जवाब नहीं आया। दरवाजा थोड़ा सा खुला था। मैंने झुककर अंदर झांका। वो वहां बैठी थी, बच्चा उसकी गोद में सो रहा था। किरण, मैं, चले जाओ। उसकी आवाज बुलंद हुई, लेकिन वो चिल्ला नहीं रही थी, बल्कि काट रही थी। किरण, मेरी बात सुनो, खुदा के वास्ते,
वापस चले जाओ, वरना मैं चीखूंगी, लोग जमा होंगे, फिर तुम्हें वो इज्जत नहीं मिलेगी जो अभी मिली हुई है। मैंने दरवाजे के सामने हाथ जोड़ लिए। मैं सिर्फ माफी मांगने आया हूँ। मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, मुझ पर जितना गुस्सा निकालना है निकाल लो, लेकिन मुझे सुन लो। किरण उठी, बच्चा उसके बाजू से लिपटा हुआ था। वो दरवाजे तक आई और फिर एक लम्हे के लिए मेरी आंखों में देखकर मेरे मुंह पर थूक दिया। ये तेरी माफी है, अब दफा हो जा यहाँ से। मेरा सर झुक गया। वो थूक मेरे चेहरे से ज्यादा मेरे वजूद पर गिरा था। मैं वहीं जमीन पर बैठ गया। मैं चाहता हूँ सबके सामने सच बोलूं, तुम्हें वापस इज्जत दूं, जो कुछ किया सबको बताऊं। मुझे इज्जत नहीं चाहिए। किरण चीखी। मैं अपनी माँ को खो चुकी हूँ, अपनी चाची को, अपना खानदान और सबसे बढ़कर अपने आप को। तो मुझे अब क्या देगा? मैंने सोचा है शादी वाले दिन सबके सामने बताऊंगा। हंसी आती है तुम पर। शादी? तुम अब भी शादी कर रहे हो जैसे कुछ हुआ ही नहीं। नहीं, इसलिए तो रुक गया हूँ किरण, कि अब मजीद झूठ ना बोलूं। किरण खामोश हो गई। बच्चे ने आंख खोली, माँ की तरफ देखा और बाजू उसके गले में डाल दिए। ये बच्चा। किरण की आवाज टूट गई। मुझे इससे नफरत है, क्योंकि जब मैं इसको देखती हूँ मुझे तुम्हारा चेहरा याद आता है। मैंने बच्चे की तरफ देखा। उसकी आंखों में कुछ नहीं था, ना सवाल ना गिला, बस मासूमियत थी, जो किसी गुनाह की वरासत नहीं होती। किरण, मैं जानता हूँ तुम्हें इससे लगाव नहीं, पर ये मेरा बेटा है। मुझे परवाह नहीं, इसे जिंदा रखा है बस इसलिए कि तुम जीते जी मर सको। फिर मुझे मरने दो, मुझे वो सब सहने दो जो तुमने सहा। किरण ने एक सर्द नजर डाली। फिर सुन लो, अगर तुम सच बोलने जा रहे हो तो जानते हो अंजाम क्या होगा। तुम्हारा निकाह नहीं होगा, तुम्हारे माँ बाप तुम्हें घर से निकाल देंगे, तुम्हें दुनिया ताने देगी। मैं तैयार हूँ, तो जा और जो कहना है कह दे, लेकिन याद रख, अगर एक लफ्ज भी घुमाया, एक जुमला भी मुझे झूठा बनाया, तो मैं तुम्हें मार डालूंगी। नहीं किरण, अब सिर्फ सच बोलूंगा। उसने दरवाजा बंद कर दिया। मैं पीछे हटा और धीरे धीरे गली से निकल आया। सूरज चमक रहा था, लेकिन मेरे लिए वो रोशनी नहीं, गवाह बन चुका था। मेहंदी की रात थी। सहन में रंग बिरंगी लड़ियां लटक रही थी। बैंड वाले बाहर तैयारी कर रहे थे। मेहमान आ रहे थे। खवातीन गीत गा रही थी। सायरा के हाथों पर मेहंदी रचाई जा रही थी। अम्मा ने मेरे कपड़े खुद सेट किए थे। कह रही थी, आज के बाद तो बीवी वाला हो जाएगा मेरा पुत्र। मैं आईने के सामने खड़ा कमीज के बटन बंद कर रहा था, लेकिन दिल कहीं और था। दिमाग में वो अल्फाज गूंज रहे थे जो मैंने खुद को कई बार दोहराकर याद कराए थे। कमरे से निकला तो सामने अब्बा बैठे थे। उन्होंने मुझे सर से पांव तक देखा, फिर सर हिलाया। तैयार है? जी चच्ची, चचा, फरियाल सब मौजूद थे। किरण वहां नहीं थी, लेकिन उसे मैं खुद साथ लाया था। उसने वादा किया था कि बस एक बार मेरे सच के वक्त मौजूदगी होगी। तकरीब शुरू हुई। बैंड बाजे बजने लगे। मेहमान हंस रहे थे। औरतें रवायती गाने गा रही थी। सायरा शर्मा रही थी और मैं सबके बीच खड़ा था, लेकिन अंदर से टूट चुका था। अब्बा ने माइक पकड़ाया। सबका शुक्रिया कि आप लोग आज अरसलान की मेहंदी में आए। हमारा बेटा 3 साल बाद वापस आया है और नई जिंदगी शुरू करने जा रहा है। मैंने आगे बढ़कर अब्बा से माइक लिया। एक बात कहनी है सबके सामने, मैंने साफ लफ्जों में कहा। सबकी नजरें मेरी तरफ मुड़ गईं। अम्मा परेशान हो गई। अरसलान, क्या हुआ? मैंने गहरी सांस ली और बोलना शुरू किया। 3 साल पहले जब मैं दुबई से छुट्टी पर आया था, मैंने एक गुनाह किया। मैंने किरण के साथ ज्यादती की। खामोशी छा गई, जैसे पूरी महफिल पर बिजली गिर गई हो। मैंने सबसे छुपाकर उसे तकलीफ दी। उसे घर से निकाला गया और मैं खामोश रहा। चच्ची चीख पड़ी, क्या बकवास कर रहा है? अब्बा ने मुझे घूरा। अरसलान, ये मजाक है क्या? नहीं अब्बा, मजाक नहीं, मैं सच बोल रहा हूँ। फिर पीछे से किरण की आवाज आई, ये सच है। सबने पलट कर देखा। वो पोसीदा लिबास में, सर पर दुपट्टा, हाथ में अपने बेटे का हाथ थामे खड़ी थी। चच्ची की आंखों से आंसू बहने लगे। वो दौड़कर किरण के गले लग गई। बेटी, हमें माफ कर दे। अब्बा ने मुझे देखा और एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा। तुझे हमने पाल कर ये दिन देखने के लिए रखा था। चचा ने किरण को सीने से लगाया। हमें शर्म आनी चाहिए, हमने अपनी ही बच्ची को धुतकारा। चच्ची, अम्मा, सब औरतें किरण के इर्द गिर्द जमा हो गई।
سائرہ کی آنکھوں میں حیرت، صدمہ اور ذلت تھی۔ ابا نے سب کے سامنے اعلان کیا، آج اس لڑکے کا ہم سے کوئی تعلق نہیں، یہ ہماری جائیداد، ہمارا نام، ہمارا رشتہ، سب ختم۔ میں خاموش کھڑا رہا، نہ کچھ کہا نہ مزاحمت کی۔ یہی میری سزا تھی اور میں جانتا تھا کم ہے۔ چچی نے کرن کے بیٹے کو گود میں لیا اور بوسہ دیا۔ یہ ہمارا خون ہے، ہم سے چھپا رہا، لیکن اب نہیں بولوں گی۔ لوگوں کی آنکھوں میں جو حقارت تھی وہ میرے لیے نئی نہیں تھی، بس اس بار کھل کر نظر آ رہی تھی۔ میں نے مائک نیچے رکھا اور پیچھے ہٹنے لگا۔ تبھی کرن نے ایک جملہ کہا، میں آج بھی ٹوٹی ہوں لیکن اب اکیلی نہیں، اب میرا بیٹا میرا سہارا ہے اور سچ ہمیشہ محافظ۔ محفل وہی ختم ہو گئی، بینڈ خاموش ہو گیا، گیت رک گئے، مہندی کے رنگ ماند پڑ گئے اور میں اس رنگین شام میں سب سے کالی حقیقت بن کر کھڑا تھا۔ مہندی کی رات کے بعد سناٹا چھا گیا، نہ کوئی گیت بجانا، نہ مبارکباد آئی۔ دوسرے دن سب رشتے دار اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ اماں نے دروازہ بند رکھا، کسی سے ملاقات نہیں کی۔ ابا نے 2 دن تک کسی سے بات نہیں کی، صرف چچا تھے جو سب سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں کرن کے لیے پچھتاوا تھا اور میرے لیے ایک فیصلہ، یہ شادی ہو گئی۔ چچا نے صاف لفظوں میں کہا، اور تم دونوں کا نکاح اب ہوگا، ابھی ہوگا۔ کرن نے انکار کر دیا۔ صحن میں سب کے سامنے نظریں نیچی رکھی، بس ایک جملہ بولا، میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ چچی نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، بیٹی ہم مانتے ہیں ہم نے تجھ پر ظلم کیا، لیکن اب وقت ہے کہ تجھے عزت سے واپس لائیں۔ کرن خاموش رہی۔ چچا نے میرا کاندھا پکڑ کر جھنجھوڑا، اگر تو مرد ہے تو اب اس لڑکی کو نام دے جو تو نے اس سے چھین لیا تھا۔ میں نے کوئی دلیل نہیں دی، کوئی لفظ نہیں بولا، صرف اس بات میں سر ہلایا۔ 2 دن بعد نکاح پڑھایا گیا، نہ کوئی بارات، نہ بینڈ باجا، نہ مبارکباد، صرف ایک سادہ نکاح۔ نکاح کے بعد ہم الگ کمرے میں بیٹھے تھے۔ آہستہ سے کہا، کرن میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہاری ہر بات کا خیال رکھوں گا، تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ اس نے میری طرف نہیں دیکھا، صرف اتنا کہا، میں تیرے ساتھ صرف اس لیے بیٹھی ہوں کیونکہ میرے باپ نے کہا تھا، لیکن میرے دل میں تیرے لیے کچھ نہیں، کچھ بھی نہیں۔ وقت گزرتا گیا، ہم ایک ہی چھت کے نیچے رہنے لگے، لیکن 2 الگ دنیاؤں میں۔ وہ دن بھر بچے کے ساتھ مصروف رہتی، گھر کے کام کاج خاموشی سے کھانا بناتی اور مجھے ایک نظر تک نہ دیکھتی۔ میں آفس جاتا، واپس آ کر کوشش کرتا بات کرنے کی، لیکن اس کی زبان پر صرف ضرورت کے جملے ہوتے، کھانا رکھا ہے، بچے کا دودھ ختم ہو گیا ہے، دروازہ بند کر دینا۔ کبھی کبھی بچہ مجھے دیکھ کر مسکرا دیتا اور میرے سینے سے لپٹ جاتا۔ اس لمحے میں کچھ بھول جاتا، لیکن کرن کی سرد نظریں پھر مجھے یاد دلا دیتی، یہ مسکراہٹ میری کمائی نہیں، میری سزا ہے۔ اکثر رات کو میں چپ چاپ جاگتا رہتا، کرن بستر کے کنارے لیٹی ہوتی اور میں دیوار کی طرف منہ کیے لیٹا ہوتا۔ میرے اور اس کے درمیان خاموشی کی ایک دیوار کھڑی تھی جو وقت کے ساتھ اور اونچی ہوتی جا رہی تھی۔ ایک رات میں نے آہستہ سے کہا، کرن کیا کبھی تھوڑا سا یقین واپس آ سکتا ہے؟ وہ پلٹی نہیں، صرف بولی، سزا پوری ہو جائے پھر دیکھی جائے گی۔ میرے دوست جو کبھی مجھے رشک کی نظر سے دیکھتے تھے اب کہتے تھے، ارسلان تو بدلا بدلا لگتا ہے۔ میں ہنس کر ٹال دیتا، بس کام کا دباؤ ہے۔ لیکن سچ یہ تھا کہ میں جیتے جی مر رہا تھا۔ کرن کی ہر خاموشی، ہر اجتناب، ہر نظر انداز مجھے اندر سے جلا رہی تھی۔ ایک دن بچے نے کہا، ابو آپ کیوں رو رہے تھے رات کو؟ میں نے چونک کر اسے دیکھا، پھر مسکرا کر کہا، نہیں بیٹا، ابو کی تو آنکھوں میں بس دھواں آ گیا تھا۔ بچے نے معصومیت سے پوچھا، کسی نے آگ لگا دی تھی؟ میں ہنس نہیں پایا، صرف سر ہلا دیا۔ ہاں، کسی نے آگ لگا دی تھی میرے اندر۔ اب ہر دن ایسا ہی ہوتا تھا۔ میں صبح گھر سے نکلتا، دن بھر کام میں مصروف رہتا، شام کو واپس آتا اور رات بھر یاد میں جلتا۔ کرن اب بھی وہی تھی، مضبوط، خاموش اور اپنے زخموں کی وارث، لیکن میں بدل چکا تھا۔ پہلے جو کچھ چھپا لیا کرتا تھا اب وہ سب میری آنکھوں میں صاف دکھتا تھا۔ ایک دن دیر رات کرن میرے سامنے آ کر کھڑی ہوئی، اگر کبھی تمہیں یہ لگے کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے تو یاد رکھنا، میں روز اس لمحے کو یاد کرتی ہوں جب تم نے میرا ہاتھ پکڑا تھا اور میری چیخ کسی نے نہیں سنی تھی۔
میں نے سر جھکا لیا، کچھ کہنے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ چلی گئی اور میں دروازے کے قریب زمین پر بیٹھ گیا۔ اب میں جیتا تھا، ہر دن جیتا تھا اور ہر دن مرتا بھی تھا، اور شاید یہی میری اصل سزا تھی۔ جو شخص گناہ چھپا کر سکون ڈھونڈتا ہے وہ اندر ہی اندر ٹوٹتا جاتا ہے۔ کسی کی خاموشی کمزوری نہیں، وقت آنے پر وہ سچ بن کر گونجتی ہے۔